नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन किराम, K21 की खुसूसी नशरियात अनवारे रमज़ान के सेगमेंट अनवारे बयान के सिलसिले में आज हमारा मौज़ूए गुफ्तगू है हक़्क़ानियत क़ुरान। क़ुरान करीम व फ़ुरक़ान हमीद का नुज़ूल परवरदिगार आलम जल्ल शानहू व अम्मा नवालहू ने इरशाद फरमाया कि शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरान। रमज़ान का महीना वो मुबारक महीना है कि जिसमें हमने क़ुरान करीम को नाजिल किया। हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान, और ये हिदायत है तमाम जहान के लोगों के लिए। हुदल लिन्नास व बय्यिनातिम मिनल हुदा, और इसकी हिदायत जो है ढकी छुपी नहीं है, मबहम नहीं है, बल्कि इसकी हिदायत वाज़े और खुली हुई है, जो रोज़ रोशन की तरह ये ज़ाहिर और बाहिर है। क़ुरान करीम व फ़ुरक़ान हमीद के नुज़ूल की वजह से रमज़ान मुबारक के महीने को अहमियत हासिल है, और क़ुरान करीम के नुज़ूल ही के शुक्रिये में हम एक महीने के रोज़े रखते हैं कि परवरदिगार आलम जल्ल शानहू व अम्मा नवालहू ने वो हिदायत का सरचश्मा जो क़ुरान करीम व फ़ुरक़ान हमीद की आयात की सूरत में है वो हमारे लिए नाजिल फरमाया, और रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों में से किसी एक रात में इसका नुज़ूल परवरदिगार आलम ने शुरू किया। लेकिन इस महीने को चूँकि निस्बत है क़ुरान करीम व फ़ुरक़ान हमीद से, इसलिए इसका हम शुक्रिया अदा करते हैं कि परवरदिगार ने हम पर ये वाज़े अहकामात जो शरीयत मुतहरा के थे, हमारी ज़िंदगी और आखिरत के जो उसूल हैं, कायनात के जो उसूल हैं, उन सब को जो है इस एक किताब में मुंज़बित फरमा दिया। और क़ुरान करीम वो वाहिद किताब है कि जो जब से नाजिल हुई है और जो कमोबेश 15 सदियाँ जो है अब बीत रही हैं, इनमें क़ुरान करीम के एक हर्फ तो दूर की बात है, ज़बर और ज़ेर में या हरकात में भी जो है फ़र्क नहीं आया। और ये क़ुरान करीम का एजाज़ और बहुत बड़ा एजाज़ है कि अगली उम्मतों पर जो किताबें नाज़िल हुई, चाहे वो ज़बूर मुक़द्दस हो, चाहे वो इंजील मुक़द्दस हो, चाहे वो तौरात मुक़द्दस हो जो हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नाज़िल हुई, या सुहफ़ इब्राहीमा व मूसा अलैहिस्सलाम और इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर जो सहाइफ़, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर जो सहीफ़े नाज़िल किए गए, इन सहाइफ़ में भी जो है वो तमाम चीज़ें जो है आज हमारे पास बेआइनी ही उस सूरत में कि जो अल्लाह ताला ने नाजिल की हैं मौजूद नहीं है सिवाय क़ुरान करीम के। तो क़ुरान करीम अपनी हक़्क़ानियत के लिए एक बात इरशाद फरमाता है सूरह मुबारक बनी इसराइल में, जिसको सूरह असरा भी कहते हैं। 15वां पारा मुक़द्दस इसी सूरह मुबारका से शुरू होता है। और परवरदिगार आलम जल्ल शानहू अम्मा नवालहू ने इरशाद फरमाया कि कुल लइन इज्तमअतुल इंसु वल जिन्नु अला अन यातू बिमिस्लि हाज़ल क़ुरान ला यातूना बिमिस्लिही वलौ काना बादुहुम लिबादिन ज़हीरा, कि क़ुरान करीम व फ़ुरक़ान हमीद वो किताब है कि अगर इसमें कोई शख्स ये समझे कि कुछ शक है, इसमें कोई रैब है, तो उसको चाहिए कि कुल लइन इज्तमअतुल इंसु वल जिन्नु अला अन यातू बिमिस्लि हाज़ल क़ुरान, और वो ये समझे कि ये हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने पास से कोई चीज़ बना ली है, या आपने जो है इसको जो है वो नाऊज़ु बिल्लाह घड़ लिया है, जैसे कि कुफ़ार मक्का कहा करते थे। तो परवरदिगार आलम एक चैलेंज दे रहा है क़ुरान करीम व फ़ुरक़ान हमीद के लिए सूरह मुबारक असरा यानी सूरह बनी इसराइल में कि कुल ए महबूब आप इरशाद फरमा दीजिए ला इन इज्तमअतुल इंसु वल जिन्नु, कि अगर तमाम अजिन्ना और तमाम कौम इंसानियत ये दोनों मुज्तमा हो जाए, एक दूसरे के साथ ताउन करें, कुल ला इन इज्तमअतुल इंसु वल जिन्नु
अला अन यातू बिमिस्लि हाज़ल कुरान, और वो चाहें कि इस कुरान करीम का मिसल लेकर आएँ, ला यातूना बिमिस्लिही वलौ काना बादुहुम लिबादिन ज़हीरा, चाहे वो एक दूसरे के मददगार भी बन जाएं और एक दूसरे के लिए जो है वो ताउन करने लगें, लेकिन उसके बावजूद ये कुरान करीम का वो मिसल नहीं ला सकते। अब कुरान करीम व फुरक़ान हमीद ने उस पूरे कुरान यानी अलिफ लाम के अलहम्द के अलिफ से लेकर वन्नास की सीन तक 6666 कमोबेश आयात मुक़द्दसात हैं। इन कुरान करीम की आयात में से परवरदिगार आलम फरमा रहा है कि तुम इसका मिसल अगर लाओ तो तुम मिसल नहीं ला सकते, चाहे पूरी कौम अजिन्ना और पूरी कौम बनी नौ इंसान जो है वो दोनों एक दूसरे के साथ ताउन करें और एक दूसरे के मददगार हो जाएं, तब भी इस कुरान का मिसल नहीं ला सकते। अब ये चैलेंज किस ज़माने में दिया जा रहा था कि अरब फसाहत व बलागत में अपना जो है सानी किसी को नहीं समझते थे, और फसाहत व बलागत में अरबी ज़बान के जानने में और अरबी दानी में वो अपने सामने दुनिया की दीगर अक़वाम को अजम कहते थे। अजमी के माना होते हैं गूंगे के, कि जो बोलना ना जानता हो। तो वो जितनी अक़वाम थी अरब के अलावा वो उन सबको गूंगा समझते थे कि ये बोलना ही नहीं जानते, और अरबी ज़बान पर इतना उनको फ़ख्र और नाज था और ज़बान दानी पर इतना जो है उनको मलिका और कमाल और कमांड हासिल थी। लेकिन परवरदिगार आलम ने तो खुला चैलेंज दिया, कहा कि भाई अगर तुम में से पूरी कौम अजिन्ना और बड़ी नौ इंसान मिलकर इस कुरान करीम का मिसल लाना चाहते हैं तो ले आएँ, लेकिन नहीं ला सकते। उसके बाद जब देखा कि ये पूरा कुरान करीम तो क्या लाएंगे, और इसकी 114 सूरतें या जो है वो इसके 30 पारे या इसकी जो है 6666 आयात जो हैं वो ये कहाँ से बना कर लेकर आएंगे। तो परवरदिगार आलम जल्ल शानहू व अम्मा नवालहू ने इस चैलेंज को थोड़ा सा हल्का फरमा दिया, और सूरह मुबारक हूद में परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया कि हम यक़ूलून अफ्तरा, कि तुम कहते हो कि ये कुरान करीम इफ्तरा है, घड़ी हुई कोई चीज़ है, हुजूर ने ये अपने पास से बना ली है। तो कुल अम यक़ूलून अफ्तरा कुल फातू बिअश्रि सुवर मिस्लिही मुफ्तरायातिन, कि तुम ऐसी को 10 सूरतें बना कर ले आओ। अगर ये मुफ्तरायात तुम समझते हो कि ये कुरान करीम अल्लाह का नाजिल करदा कलाम नहीं है, परवरदिगार आलम की नाजिल करदा किताब नहीं है, परवरदिगार आलम ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर इसको नाजिल नहीं किया और जिब्रील अलैहिस्सलाम इसको नहीं लेकर आए, तो फिर तुम इसकी जैसी को 10 सूरतें बना कर ले आओ। अगर हुजूर ने बनाई है तो वो भी अरबी जानते हैं, तुम्हारे माशरे में रहने वाले हैं, तुम देखते हो कि वो तुम में चलते फिरते हैं और तुम में बैठते उठते और तुम में खाते पीते हैं। तो अगर तुम ये समझते हो कि इन्होंने अपने पास से इसको गढ़ लिया है, तो फिर तुम ऐसी 10 सूरतें बना कर ले आओ। फातू बिअश्रि सुवर मिस्लिही मुफ्तरायातिन, यानी घड़ी हुई सूरतें तुम भी बना कर ले आओ। वदऊ मन इस्तताअतुम मिन दूनिल्लाह। अब परवरदिगार आलम देखें चैलेंज को हल्का कर दिया कि और जो भी तुमको दुनिया में, पहले तो कहा था कि जिन और इंसान मिलकर इसका तोड़ लाना चाहें, इसका जो है वो मिसल लाना चाहें और इसको समझते हैं कि ये कुरान करीम अल्लाह का नाजिल करदा नहीं है, तो कहा कि पूरे कुरान करीम को जो है वो दोनों जिन्नों और इंसानों को चैलेंज दिया। जैसे सूरह रहमान में परवरदिगार आलम ने कहा कि फ़बी आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कि ए जिन्नों और इंसानों तुम अल्लाह की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। तो इसका के माना ये है कि दुनिया में 2 अक़वाम हैं, एक कौम अजिन्ना है, एक बनी नौ इंसान है। तो इन दोनों को अल्लाह ताला ने चैलेंज दिया, चूँकि वो उनमें भी जैसे इंसानों में मज़ाहिब हैं ऐसे जिन्नों में भी मज़ाहिब हैं, और वो भी उनमें से कोई जो है वो ईसाइयत को मानता है, कोई यहूदियत को मानता है, कोई हिंदू मत को मानता है, कोई जो है वो मजूसी है, कोई मुसलमान है। तो ये जैसे मुसलमान इंसानों में तमाम तबक़ात हैं ऐसे ही उनमें भी हैं, जैसे फ़िरक़े इंसानों में हैं ऐसे ही उन्होंने भी ये अपने में जो है वो फ़िरक़े गर्दाने हुए हैं। तो परवरदिगार आलम ने पहले तो पूरी दोनों को चैलेंज दिया, उसके बाद अब चैलेंज को हल्का करते हुए इरशाद फरमाया कि मन इस्तताअतुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन, कि इस जैसी 10 सूरतें ले आओ और अल्लाह के अलावा, यानी अब सिर्फ कौम अजिन्ना और कौम बनी नौ इंसान बाकी नहीं रहे, बल्कि
परवरदिगार की ज़ात को सिर्फ छोड़ दो, और कायनात में से जो कोई तुमको अपना मददगार मिलता है उसको जो है उस मदद के लिए जो है तलब कर लो। आज आईटी का ज़माना है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का ज़माना है, मीडिया का दौर है। आप देखते हैं कि टेक्नोलॉजी कितनी फास्ट हो गई है, कितनी जो है वो कंप्यूटर ने जो है वो तरक्की कर ली है, और कोई चीज़ सवाल आप जो है वो कंप्यूटर को दे, वो मिनटों में और सेकंडों में आपको उसका जवाब दे देता है। तो अब परवरदिगार कह रहा है कि तुमको और कोई मददगार मिलता है, कंप्यूटर को मददगार समझते हो, उसको जो है वो अपना मददगार बना लो। अगर और कोई टेक्नोलॉजी इससे ज़्यादा तरक्की कर जाएगी उस तरक्की याफ्ता दौर में, तुम ये चैलेंज जो है परवरदिगार आलम का उस वक्त से लेकर क़यामत तक है कि क़यामत तक कोई इसका कुरान करीम का मिसल नहीं ला सकते। और ये कुरान करीम की हक्कानियत है, ये कुरान करीम की हक्कानियत की दलील है कि कुरान करीम व फुरकान हमीद का जैसा एक 10 सूरतें कोई बनाकर नहीं ला सकता। और परवरदिगार आलम ने ये चैलेंज जो है वो सूरह मुबारक हूद में इसको जो है वो उसकी 13वीं आयत मुक़द्दसा है कि अगर तुम लाना चाहते हो तो 10 सूरतें इसकी कैसी ले आओ। अब 10 सूरतें क्या हैं? सूरह फील से लेकर सूरह नास तक 10 सूरतें बनती हैं, यानी आप बड़ी सूरतों को छोड़ दें। सूरह मुबारक बकरा या सूरह आल इमरान या सूरह निसा या सूरह मायदा या सूरह अंबिया या सूरह असरा, जिसमें इससे पहले चैलेंज दिया गया था, तो ये बड़ी बड़ी सूरतों को आप छोड़ दें। मुख्तसर सूरतें सूरह फील से अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फ़ी तदलीलिहिम व अरसला अलैहिम तैरन अबाबीला तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिज्जीलिन फजअलहुम कअस्फ़िन माकूल कि परवरदिगार आलम ने जो है वो ये सूरत नाजिल की। उसके बाद इससे मुत्तसिल 10 सूरतें हैं, जिसमें से 2 सूरतें बहुत मुख्तसर, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अब्तर, या कि कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अब ये 10 सूरतें हैं, इन 10 सूरतों का मिसल परवरदिगार आलम सूरह मुबारक हूद में चैलेंज दे रहा है कि ऐसी 10 सूरतें बनाकर तुम ले आओ। देखो अनवारे रमज़ान, देखो अनवारे रमज़ान। जब तर्जुमा किया तो अर्रुबा पर, यानी पहले पारे के पाव हिस्से पर 1/4 पर वो पहुंचा, तो उसने आकर निज़ाम दक्कन से हाथ जोड़कर कहा कि साहब मैं ये तर्जुमा नहीं कर सकता। निज़ाम दक्कन ने कहा कि भाई तुमने ये खिदमत अंजाम देने के लिए आमादगी का इज़हार किया था, तो हम कहा कि मुझे अरबी ज़बान सीखनी है, हमने बेहतरीन अतालीक़ मुक़र्रर किए, क्या मुश्किल है? सैलरी में कोई कमी है, कोई मुआवजे में कमी है, तुम्हारे इज़्ज़त और एहतराम में कोई कमी है, तुमको यहाँ रहने में कोई परेशानी है, तो वो बताओ, हम वो सारी परेशानियाँ दूर करते हैं। उसने कहा कि नहीं, बात ये नहीं है, बल्कि मैं बेदीन होता चला जा रहा हूँ। तो निज़ाम दक्कन मुस्कुराए, उन्होंने कहा कि पैकथाल, तुम बेदीन नहीं बल्कि दीनदार होते जा रहे हो, कि अल्लाह ताला ने तुमको हिदायत के लिए चुन लिया है। तुमने जो ये पाव सिपारा तर्जुमा किया है, इसमें तुम्हें समझ आ गई कि हक्कानियत क्या है और हक़ किस जानिब है। कुरान करीम व फुरकान हमीद के ये अल्फाज जो हैं हमें किस बात की तरफ जो है वो बुला रहे हैं और क्या हिदायत दे रहे हैं। चूँकि सूरह फातिहा कुरान करीम का इंडेक्स है, यानी पूरे कुरान करीम का अगर हम इंडेक्स देखना चाहें, दिबाचा देखना चाहें, तो वो सूरह फातिहा है। यानी वो 7 आयतें हैं, जिन 7 आयतों को हर नमाज में हम हर रकत में पढ़ते हैं और बार बार उसको पढ़ते हैं, इसीलिए उसको सबअ मसानी कहा जाता है कि बार बार पढ़ी जाने वाली 7 आयत। तो उन 7 आयतों में पूरे कुरान करीम का निचोड़ मौजूद है, और जो कुछ कुरान करीम में आगे तफसील बयान हुई है वो सूरह फातिहा में उसका सब कुछ जो है वो अल्लाह ताला ने बयान फरमा दिया। तो इसको कुरान करीम का दिबाचा भी कहते हैं, कुरान करीम का इंडेक्स भी कहते हैं। तो वो सूरत ही अगर कोई शख्स सही माना में पढ़ ले या समझ ले, तो उसको अल्लाह तबारक व तआला ने अगर हिदायत देनी है तो वो हिदायत उसको मिल जाती है। उसने जब ये कहा तो निज़ाम दक्कन ने उससे कहा कि नहीं, तुम जाओ और जाकर जो है ये तर्जुमा करो। जब उसने 3 हिस्सों पर पहुंचा,
یعنی پہلے پارے کے 3 کوارٹر اس نے کر لیے، اور اس کے بعد اس نے آ کر نظام دکن سے کہا کہ صاحب آپ صحیح کہہ رہے تھے کہ یہ میں بے دین نہیں بلکہ دیندار ہوتا جا رہا ہوں، اب مجھے کسی عالم کو بلوائیے کہ وہ مجھ کو مسلمان کر لے۔ مرمر ڈی پیکتھال کو مسلمان کرنے کے لیے نظام دکن نے جو ہے وہ علماء کو دعوت دی، بلایا، جو عالم تھے ان کی ریاست میں سب سے بڑے، اس عالم کو جو ہے کہا کہ اس کو اپنی خواہش سے جو ہے اسلام کی دعوت کو قبول کرنا چاہتے ہیں، مسلمان ہونا چاہتے ہیں۔ تو انہوں نے مسلمان ان کو کر لیا پیکتھال کو، اور اس کے نام میں کہا کہ نام میں کوئی خرابی نہیں ہے، صرف اس میں محمد کا ہم اضافہ کر دیتے ہیں، یعنی محمد مرمر ڈی پیکتھال، یہ اس کے نام میں اضافہ کیا گیا محمد کے نام کا۔ اور اس نے پھر وہ پورا سب سے پہلے اس دنیا میں جو انگریزی ترجمہ کیا ہے وہ محمد مرمر ڈی پیکتھال نے کیا ہے، اور پھر 3 سلس اس نے پہلے پارے کے کر لیے تھے۔ اس کے بعد پورا قرآن کریم نے جو اس نے اسلام کی دعوت کو قبول کرنے کے بعد جس سرشاری کے عالم میں کیا ہے، آج بھی دنیا میں بیشتر اس کے بعد انگریزی تراجم ہوئے، لیکن وہ ترجمہ جو محمد مرمر ڈی پیکتھال نے کیا تھا وہ آج بھی اس کا ثانی آپ کو جو ہے وہ نظر نہیں آئے گا۔ اس نے با محاورہ اور بہتر طریقے سے اس کا ترجمہ کیا، اور چونکہ خود انگریزی زبان کا ماہر تھا اور انگلش جو ہے اس کی مادری زبان بھی تھی، اور بہت بڑا قلم کار تھا اپنے زمانے کا، اور اس نے اسلام کی اس دعوت کو اس لیے قبول کیا کہ قرآن کریم کی حقانیت جو ہے وہ اس پر واضح ہو گئی اور ثابت ہو گئی۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں رمضان المبارک میں یہ نعمت عطا فرمائی ہے، اور اس نعمت کو عطا فرمانے کے بعد پروردگار عالم نے کہا کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ وہ مبارک مہینہ ہے کہ ہم نے اس میں قرآن کریم کو نازل کیا، جو ھدی للناس، تمام جہان کے لوگوں کے لیے جو ہدایت ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ کہاں وہ رہتا تھا محمد مرمر ڈی پیکتھال، اور کہاں اللہ تعالیٰ نے اس کو ہدایت دینے کے لیے اس بر صغیر میں، اس سب کانٹیننٹ میں بلایا، اور بلانے کے بعد پروردگار عالم نے اس کو جو ہے کس عزت اور احترام سے نوازا۔ اس وقت علماء نے ان سے یہ کہا کہ دیکھو، چونکہ تمہارا نام جو ہے وہ انگریزی ادب میں بہت ادب سے لیا جاتا ہے، بہت زیادہ مشہور نام ہے، اس لیے ابھی جب تک قرآن کریم کے ترجمے کے کام سے فارغ نہیں ہو جاتے اس وقت تک تم کو چاہیے کہ اپنے ایمان کو اخفاء میں رکھو، چھپا کر رکھو۔ اور چونکہ وہ برٹش گورنمنٹ کا دور تھا اور جہاں پورے بر صغیر میں برٹش حکومت تھی، تو انہوں نے کہا کہ کوئی بھی نقصان جو ہے تمہاری جان کو ہو سکتا ہے، یہ قرآن کریم کا ترجمہ ہے، یہ جب تک مکمل نہیں ہو جاتا اس وقت تک جو ہے تمہیں چاہیے کہ تم اپنے ایمان کو اخفاء میں رکھو۔ تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ قرآن کریم کی حقانیت جو ہے وہ اپنا ثبوت خود فراہم کرتی ہے، اور یہی نہیں بلکہ قرآن کریم کی حقانیت کے لیے اگر ہم کائنات کے مختلف چیزوں کو دیکھیں تو اس وقت جو ایجادات ہو رہی ہیں، قرآن کریم نے اس کا 1400 برس پہلے ذکر بھی کر دیا، وہ راستے بھی بتا دیے۔ آج انسان جو ہے وہ کمن ڈال رہا ہے چاند پر اور مریخ پر جانے کی باتیں کر رہا ہے، انسان کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس سے کہیں آگے کا سفر کروا دیا۔ جو صاحب قرآن ہے حضور نبی محتشم سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو پروردگار عالم نے اس کائنات سے بلند و بالا، جو یہ تو ابھی ایک چند سیاروں اور ستاروں پر پہنچے ہیں، حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان سارے ستاروں اور سیاروں کو رونتے ہوئے شب معراج میں پروردگار عالم کے حضور جاتے ہیں، اور وہاں جانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہدایات ان کو دی تھی ان ہدایات کو لے کر وہ واپس آتے ہیں۔ رمضان المبارک کی برکات میں یہ بات شامل ہیں کہ ہم رمضان المبارک کے اس مبارک مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے ساتھ اس قرآن کریم کا شکریہ ادا کریں۔ شکریہ ادا کرنے کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ ہم صرف اس کو جو ہے رٹ لیں یا جو ہے وہ بغیر سمجھے ہوئے پڑھنا شروع کر دیں۔ قرآن کریم کا شکریہ یہ ہے کہ ہم قرآن کریم کی تلاوت کریں، چاہے ایک رکوع ہم تلاوت کریں لیکن اس کو سمجھ کر
تلاوت کریں، اس کا ترجمہ پڑھیں، علماء سے اس کو پوچھیں کہ صاحب اس میں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے کیا جو ہے وہ بات بیان فرمائی ہے۔ ہو سکے تو عربی زبان کو آپ سیکھیے، اور سیکھنے کے بعد جب آپ قرآن کریم و فرقان حمید کو پڑھیں گے تو آپ یقین جانیے کہ زبان جاننے کے بعد آپ پر اللہ تبارک و تعالی ایسی نکات کو جو ہے وہ روشن فرما دیتا ہے کہ جس کو آپ نے کبھی پہلے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اور دوسری چیز، قرآن کریم و فرقان حمید کی حقانیت کی دلائل میں یہ بات بھی شامل ہے کہ قرآن کریم ایسی کتاب ہے کہ چاہے دنیا کی کتنی ہی اچھی کتاب، دلچسپ ترین کتاب، مزاحیہ کتاب آپ پڑھتے ہیں، پڑھنے کے بعد اس قرآن کریم کتاب کو جو ہے آپ ایک مرتبہ پڑھیں گے، 2 مرتبہ پڑھیں گے، 10 مرتبہ پڑھیں گے، ایک وقت وہ آتا ہے کہ آپ اس سے بیدار ہو جائیں گے، اس کو ایک سائٹ پر رکھ دیں گے۔ لیکن قرآن کریم و فرقان حمید کی حقانیت کی یہ دلیل ہے کہ آپ جب قرآن کریم کو پڑھیں گے تو اس میں نئے مطالب، نئی معنی اور قرآن کریم کے نئے اسلوب آپ کے سامنے آتے چلے جائیں گے۔ قرآن کریم کو پڑھنے کے لیے صرف عربی زبان ہی کا جاننا ضروری نہیں ہے، قرآن کریم کو پڑھنے کے لیے علم منطق بھی آنی چاہیے، علم فلسفہ بھی آنا چاہیے، علم ریاضی بھی آنی چاہیے، علم طبیعیات بھی آنی چاہیے، علم حیوانات بھی آنا چاہیے، علم حیات جو ہے وہ آپ کو کائنات میں جتنے علوم اس وقت نظر آتے ہیں ان سب علوم پر اگر کوئی شخص حاوی ہے وہ قرآن کریم و فرقان حمید کے معنی اور مطالب کو جو ہے بہتر طریقے سے سمجھ سکتا ہے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جتنی سائنسی ایجادات آپ کو نظر آ رہی ہے، سائنس کہتے ہیں عقل کو، دراصل عقل سے اگر آپ کام لیتے ہیں تو قرآن کریم و فرقان حمید آپ کو بار بار غور و فکر کی دعوت دیتا ہے کہ افلا تعقلون، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ افلا یتفکرون، کیا تم غور و فکر نہیں کرتے؟ افلا یتدبرون، کیا تم تدبر نہیں کرتے؟ قرآن کریم آپ کو منجمد نہیں کرتا، آپ کے ذہن کو کشادہ کرتا ہے، اور ذہن کو کشادہ کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کو جو ہے دعوت غور و فکر دیتا ہے، اس کائنات میں پھیلی ہوئی تمام چیزوں پر غور و فکر کی دعوت دیتا ہے۔ اور قرآن کریم کہتا ہے سیرو فی الارض، کہ زمین پر سفر کرو، اور سفر کرنے کے بعد تم دیکھو گے کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا اپنی معرفتیں، اپنی کبریائی کی جو ہے کیا کیا نشانیاں جو ہے اس کائنات میں پھیلائی ہوئی ہیں۔ زمین و آسمان کا بننا، سورج کا نکلنا، سورج کا غروب ہونا، چاند کا طلوع ہونا، چاند کا غروب ہونا، اور ستاروں اور سیاروں کا گردش کرنا، یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمیں قرآن کریم و فرقان حمید سے مل سکتی ہیں۔ اور وہ تمام علوم ہمیں قرآن کریم و فرقان حمید بتاتا ہے کہ جن علوم پر آج ہماری دسترس نہیں ہے، وہ اقوام جنہوں نے ایجادات کی ہے، جنہوں نے بہت سی ترقیاں کی ہیں، انہوں نے قرآن کریم کی ان آیات سے بہت سی روشنی حاصل کی ہے، اور یہ روشنی جو ہے وہ واضح روشنی ہے کہ جو انسان کو جو ہے بلندی کے مقام پر پہنچا دیتی ہے۔ اور حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کریم کے جو نکات بیان فرمائے ہیں، آپ یقین جانیے کہ آپ اگر اس کو احادیث کی روشنی میں قرآن کریم کی تلاوت کریں گے، قرآن کریم کو پڑھنے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، تو آپ پر بہت سے ایسے راز ہے پوشیدہ جو ہیں وہ منکشف ہو جائیں گے کہ جن کو جو ہے کائنات میں اللہ تعالیٰ نے پھیلایا ہوا ہے۔ اور قرآن کریم و فرقان حمید کے نزول کے شکریہ کو آپ اگر ادا کرتے ہیں روزے کی صورت میں اور رمضان المبارک کے احترام کی صورت میں، تو یقیناً قرآن کریم و فرقان حمید کو جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک برکت والی رات میں نازل کیا۔ اس رات کو پروردگار عالم فرماتا ہے کہ یہ 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر رات ہے جس میں ہم نے قرآن کو نازل کیا۔ یعنی قرآن کریم کا اعجاز یہ بھی ہے، اس کی حقانیت یہ بھی ہے کہ ایک رات جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ہے 1000 مہینوں کی عبادت کے برابر نہیں بلکہ 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر گردانا ہے۔ اور اس وجہ سے اگر ہم رمضان المبارک کو انہی باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس کی ہدایت سے جو ہے روشناس بھی کرے گا۔ پروردگار عالم سے دعا ہے
کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق رفیق مرحمت فرمائے۔ K21 کی خصوصی نشریات انوار رمضان میں جو سیگمنٹ انوار بیان کے عنوان سے آپ کی خدمت پہ پیش کیا جا رہا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرمائے۔